अब मैं आयत पढ़ के बताऊं? कुरान यही कहता फंकिहू मा ताब लकुम मिनन निसा, यही कुरान कहता है तुम उन औरतों से शादी करो जो तुम्हें अच्छी लग जाए। 2, 3, 4 का मामला रखा है। अब नौजवान देखा तो कहता यार इसमें तो मेरा फायदा अब है, एक से गुजारा नहीं तो 4 लेकर आओ। अम्मा यार कुरान में तुमने एक आयत को अपना मुनाफे बख्श सामान मुहैया किया ना, लेकिन और कुरान क्या कहता? हमारे यहाँ बुजुर्ग हजरात भी बैठे हैं, नौजवान भी है, मुअम्मर हजरात भी है, बड़े गौर से समाज करिएगा। बहुत बड़ा अलमियाम होता है, आपकी मस्जिद का जो इमाम होता है वो एकदम राइट टाइम पर अपने मिंबर पे खड़ा होता है। अब वो अगर खड़ा होता है आपको 15 से 20, 20 से 25 अगर और वक्त मिल जाता है, आधे घंटे आपको वो हर जुम्मे के दिन नसीहत करता है। महीने में 4 हफ्ते ऐसे आपको मिलते हैं जिसमें आपकी एक क्लास ली जाती है, आपको दर्श दिया जाता है। आप कहाँ भूले बैठे हो प्यारे? अगर मेरे मुस्तफा की तारीख को तुम दोहराओ तो याद रख लेना, जिस चबूतरे पे सहाबा किराम बैठकर कुरान और हदीस का दर्स लिया करते थे, जिस चबूतरे पे बैठकर सहाबा किराम ने मेरे मुस्तफा के ज़बाने फैज़े तर्जमान से हदीस के अल्फाज को अपने सीने में पैवस्त किया था, अगर उनकी तारीख को तुम देखो वो तो वहां बैठ के दर्स लेते थे, नबी बसाते खुद दिया करते थे। आज जब नबी के वारिसों की बात आती है, जब वो मिंबर रसूल पे खड़ा होकर हमें कुरान और हदीस की बात बताता है, अगर हमारे खिलाफ कोई बात नजर आ जाती है हम यही कहते हैं यार ये इमाम तो हमारे खिलाफ बोल रहा है, ये कुरान की बात नहीं कर रहा है। लेकिन अल्लाह शाहिद है प्यारे, मिंबर का मेहराब का अगर कोई इमाम होता है वो कुरान और हदीस से बोलता है, अपनी बंद कहानियां नहीं बोलता है। आज आलमिया हमारा ये है कि जो काम उनका था आज वो हमने ले लिया है, और जो हमारा था आज उन्होंने ले लिया है। यही तो हम कहते हैं प्यारे, वो जो हम करते थे वो लेके बैठ गए हैं, और जो वो करते थे वो हम लेके बैठ गए हैं। आखिर ऐसा मामला क्यों है? आपको पता है आज हमने कुरान से दूरी अख्तियार कर ली है, आज हमने हदीस से दूरी अख्तियार कर ली है, आज हमने अक़वाले फ़ुक़हा से दूरी अख्तियार कर ली है, आज उलमा की नशिस्तगाहों से हमने दूरी को अख्तियार कर लिया है। और वो कौम है जब अपने उलमा से दूरी अख्तियार करती है, आप आलिम के पास बैठेंगे आपको शराब पीने का ढंग वो नहीं बताएगा, आपको चोरी करने का ढंग वो नहीं बताएगा, आपको अय्याशी करने का ढंग वो नहीं बताएगा, आपको ज़िनाखोरी करने का ढंग वो नहीं बताएगा, आपको सूदखोरी का ढंग वो नहीं बताएगा। कसम खुदा की अगर ये खसलतें होती है तुम किसी इमाम के पास बैठ जाते हो, इमाम कहेगा भाई साहब चोरी मत करना ये गुनाह कबीरा है, शराब मत पीना ये गुनाह कबीरा है, सूद मत लेना ये गुनाह कबीरा है। वो कहेगा मौलाना जाने दो यार, तौबा का दरवाजा तो मेरे रब ने खोल कर रखा है, क़यामत के सुबह तक रखा है, करते रहो गुनाह करते रहो गुनाह। लेकिन जब तौबा का मामला आएगा अपने रब की बारगाह में तौबा कर लेंगे। ए नौजवानों कहाँ भूले बैठे हो? ए मेरे मुस्तफा के दीवानों किस अंधेरे में गुम हो गए हो? क्या तुम्हें एहसास नहीं है कि अगर आज तुम्हारी सांसें गुनाह करते करते हो जाए तो अंदाजा लगाओ तुम अपने रब्बे फिल जलाल को क्या मुंह दिखाओगे? आज अगर तुम शराब पीते हो, अगर तुम्हारी सांसें शराब का घूंट अपने हलक में उतारते उतारते रब ताला छीन ले, तो बताओ मेरे मुस्तफा को कब्र में कौन सा चेहरा दिखाओगे? कोई जवाब तुम्हारे पास नहीं होगा। आज हमारा नौजवान तो यही करता है ना, शराब के अड्डे हमारे नौजवानों से आबाद है, जुए के अड्डे हमारे नौजवानों से आबाद है, अय्याशियों के अड्डे हमारे नौजवानों से आबाद है। जब हमारे नौजवानों ने बुराइये के अड्डे का आबाद किया है तब जाके हमारी मस्जिद वीरान नजर आती है, हमारे मदारिस वीरान नजर आते हैं। फिर आलम ये होता है इमाम साहब हमारे यहाँ मैयत हो गई है, चलो जनाज़े की नमाज पढ़ा दो। इमाम साहब हमारे यहाँ तीजे का फातिहा रखा है, करना चलो फातिहा कर दो। इमाम साहब ऐसा मामला है, चलो हमारे बच्चे का निकाह पढ़ा दो। मेरे मिल्लत के नौजवानों कब तक तुम अंधेरे में घूमते रहोगे? कब अपने आप को उजाले में कोशिश करने के लाने की कोशिश ना करोगे? और जब तक वो उजाले में लाने की कोशिश ना करोगे ये मत समझ लेना तुम्हारा हाथ कोई पकड़ के लेके आएगा। ये हमारी जिम्मेदारी होती है, हमारी जिम्मेदारी होती है। कुरान लोग पढ़ते हैं, आप अंदाजा लगाएं, अंदाजा लगाएं आप, हम मुसलमान हैं, कलमा पढ़ते हैं, अल्लाह के रसूल की हदीसें हम सुनते हैं, मकतब में जाते हैं, अल्लाह और तौफीक देता तो बड़े बड़े इदारे में चले जाते हैं, मौलाना बन के निकल जाते हैं, अल्लाह और तौफीक देता तो आलिम बन के निकल जाते हैं। मगर निकलते हैं, जो होता मुकद्दर में जिसके वो निकल जाता है। लेकिन आप अंदाजा करो प्यारे, आप कुरान पढ़ते हैं ना, अब तो आलम ये हो गया हजरत, लोग सिर्फ शब बारात में कुरान को खोलते हैं, ये गर्दो गुबार बैठा रहता है, ये गर्दो गुबार बैठा रहे। लोग कहते हैं अगर कोई मामला होता है ना, कहते हैं हजरत हमने तो बड़ी किताब को रखा है, बड़ी किताब को रखा है। अबे बड़ी किताब रखने से तुम्हें फायदा क्या है? बताओ तुम्हें क्या मुनाफा हो गया है? तुम्हारे घर में परेशानी हो गई? आए हजरत मौलाना जी क्या बात, हम बहुत परेशान, अच्छा
اچھا لیکن حضرت ایک بات, ہم نے بڑی کتاب کو تو اپنے گھر میں رکھا, ہمارے پاس پریشانی کیوں آ رہی ہے؟ پریشانی کیوں آ رہی ہے؟ ارے یار, جب تم نے قرآن کو کھولا ہی نہیں ہے, جب قرآن کو نہیں کھولا ہے, آپ قرآن پڑھتے ہو نا, آپ قرآن پڑھتے ہیں, اپنے رب لم یزل کو اپنا چہرہ دکھانا ہے, یہ 100% آپ کو دکھانا ہے. آپ بچ نہیں سکتے ہیں, کوئی دنیا کا مالک اللہ آپ اسے بچا ہی نہیں سکتا ہے کہ آپ اپنے رب کے پاس نہ جائیں. آپ کو جانا ہے تو جانا ہے, آپ اندھے ہیں تب بھی رب کے پاس جانا ہے, لونے ہیں تب بھی رب کے پاس جانا ہے. اگر آپ زانی ہیں, شرابی ہیں, جوا خور ہیں, سود خور ہیں, جو بھی آپ ہیں, سب لے کے اپنے رب کے پاس جانا ہے. اب بتاؤ, ایک مثال میں دوں, اگر کسی باپ کے 4 بیٹے ہو اور 4 بیٹے میں ایک بیٹا نمازی ہو جائے, ایک بیٹا حاجی ہو جائے اور ایک بیٹا عالم بن جائے, ایک بیٹا چور اور بدماش بن جائے, خون ایک, ماں کا شکم ایک ہے, ماں نے اپنی چھاتی سے 2 سے 2.5 سال تک خونے جگر نچوڑ کر اپنی اولاد کو پلایا ہے, خونے جگر نچوڑ کر پلایا ہے. اب 4 ہے, آپ جو حاجی ہیں آپ اس کی عزت کریں گے, نمازی ہے آپ اس کی عزت کریں گے, عالم ہے آپ اس کی عزت کریں گے. کیوں؟ اس لیے وہ آپ کا بیٹا ہے. لیکن جو 4تھے نمبر کا ہے, بڑا بدماش ہے, جواری ہے, شرابی ہے, آپ بتاؤ کہ کیا آپ اس کی عزت کریں گے؟ آپ بولیے نا, کریں گے؟ مثال کے طور پر بیٹا شرابی ہے, بدماش ہے, نٹھلا ہے, کوئی بات نہیں مانتا ہے, تو جانتے کیا ہوتا ہے؟ اگر باپ نے کہیں اپنے اس نالائق بیٹے کو دیکھا ہے تو چہرہ پھیر لیتا ہے. تمہارا بیٹا ہے, تم نے 15 سے 20 سال تک اس کو پروان چڑھایا, کھلایا پلایا جلایا ہے, رہنے سہنے کے لیے مکان دیا ہے, اوڑھنے بچھانے کے لیے, پہننے کے لیے کپڑا, بچھانے کے لیے بستر تم نے دیا ہے, اپنی محنت کی کمائی سے دیا ہے. جب چھوٹا تمہاری گود میں تھا تو یہی کہتے تھے یہ میرا لاڈلا ہے. اب 1 مہینے کا تو 1 سال کا ہوا ہے, جب بھی آپ کی گود میں چل رہا ہے, یہ میرا بیٹا ہے, مگر اس کے مقدر کو تم نے نہ دیکھا ہے, اس کے لکیروں کو تم نے نہ پڑھا ہے. آخر یہ کیسا ہونے والا ہے؟ 2 سال کا گود میں لے کے چل رہے ہو, 2.5 سے 3 سال کا ہو گیا, انگلیاں پکڑ کے بازاروں میں جا رہے ہو, یار تیسرا بیٹا میرا بیٹا ہے, بڑے فخر کے ساتھ کہتے ہیں میرا بیٹا ہے. ارے تم اس سے بات ہو, تمہارا بیٹا ہے, لیکن جب وہی بیٹا اپنی جوانی کی دہلیز میں قدم رکھتا ہے, جب 15 سے 20 سال کی دہلیز میں جاتا ہے, اگر اس بیٹی کی لائن غلط ہوتی ہے, اگر اس بیٹی کی سوچ غلط ہو جاتی ہے, تو قسم خدا کی جس بیٹے کو تم نے اپنے گود میں لے کے کھلایا ہے, جس سے انگلیاں پکڑ کے تم نے بازاروں میں فخر کیا تھا یہ میرا بیٹا ہے, اور اس بیٹے کو بیٹا کہنے میں تمہیں شرم آئے گی, اس کے سامنے تمہیں جانے میں شرم آئے گی. لوگ تم سے یہ کہیں گے یار وہ تیرا بیٹا نالائق ہو گیا ہے, تب تم یہ کہو گے ایسی اولاد سے نہ اولاد ہونا بہتر تھا. اے میرے ملت کے نوجوانوں, یاد رکھو, جس بیٹے کو تم نے جنم دیا, قلم دیا ہے, جب وہ 15 سال 20 سال میں پہنچتا ہے, جب اس کی لائن غلط ہوتی ہے تو بیٹا کہنے سے تم گریز کرتے ہو. یہ دنیاوی معاملہ ہے, لیکن یاد رکھو ہم اپنے رب کے بندے ہیں, خدا کے ہم بندے ہیں. اللہ کے بہت سے ایسے بندے ہیں جو اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں. اب جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں, اللہ کہتا ہے یہ میرا بندہ ہے, میں اس سے راضی ہو گیا ہوں. اگر کوئی خدا کا نالائق بندہ ہوتا ہے, خدا کا گنہگار کوئی بندہ ہوتا ہے, تو قسم خدا کی یاد رکھ لینا, قیامت کا سما ہوگا, اولین و آخرین کا اجتماع ہوگا, جب ہماری پیشی کی جائے گی. اگر ہم گنہگار ہوں گے تو یہ چاہو گے اللہ تمہاری طرف اپنا چہرہ کر دے, تو فرشتوں سے کہے گا اے میرے فرشتوں, یہ میرا بدکار بندہ ہے, اس کو میرے سامنے سے لے کے چلے گا, میرے یہاں سے لے کے چلے گا. اگر وہاں دھتکار دیے جاؤ گے تو قسم خدا کی کوئی بچانے والا نہ ملے گا. دنیا میں دھتکارے گئے ہو تو تمہیں لوگ بچا لیں گے, اور میدان محشر میں دھتکارے گئے تو تمہیں کوئی بچانے والا نہ ملے گا. یہ ہونا چاہیے. اب اللہ کے بندے کرتے کیا ہیں ہم اللہ کے بندے ہیں, کرتے کیا ہے؟ قرآن آپ پڑھتے ہیں نا, کسی شاعر نے کہا ہر لفظ کو سینے میں بسا لوں تو بنے بات, ہر لفظ کو سینے میں بسا لوں تو بنے بات, ٹاکوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے. آج تو لوگ ساری چیزیں اپنے مطلب کے لیے کرتے ہیں, ساری چیزیں منافع ہے. آپ بتاؤ اللہ کو کیا ہماری نمازوں کی فکر ہے؟ ایمانداری کے ساتھ بتانا, بولے آپ روزہ رکھتے کیوں رکھتے ہو؟ کیا اللہ کو ہمارا روزہ چاہیے؟ نہیں چاہیے. ہم سجدہ کرتے کیوں کرتے ہیں؟ ہمارے سجدے کا رب جب رب نے کہا ہے میرے فرشتوں, میں چاہتا ہوں, میری منشا ہے کہ میں اپنا نائب زمین پر پیدا کروں, اپنا نائب زمین پر بناؤں. تو فرشتوں نے کہا اے میرے مولا, قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا, اے اللہ کیا تو ایسے کو پیدا کر رہا ہے؟ ابھی یار ہم پیدا بھی نہیں کیے گئے. اللہ نے اپنی منشا کو ظاہر کیا, اللہ نے اپنے ارادے کو فرشتوں پہ ظاہر کیا تھا, تو فرشتے ہماری عادتوں کو جان گئے,
ہمارے عادتوں کو فرشتے جان گئے. ہماری کوئی تخلیق نہیں ہے, آدم کی بھی تخلیق نہیں ہے. فرشتے کہتے میرے مولا قالوا اللہ اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء, اللہ تو کیا ایسے کو پیدا کرے گا جو زمین پہ جا کے خون ریزیاں برپا کرے گا, فساد پیدا کرے گا. کیا ہم پیدا نہیں کیے کہ اللہ کو فرشتے جان گے اللہ کے؟ کیا اللہ کو فرشتے